अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं बानो की नज़र और बानो की होती है जनाब हर खबर पे गहरी नज़र। आज हम आपको बताने वाले हैं कि जनाब इस्लामाबाद पर हमला और अमरीकी सफारत खाने में धमाका, ये धमाका किसने किया है इस बारे में बताएंगे। और इसके साथ साथ आपको ये भी बताएंगे कि जनाब जो ईरान है उसने जनाब सऊदीया पे हमला करके 5 अमरीकी तैयारे जो है ना वो तबाह कर दिए हैं। ये स्टोरी पूरी क्या है, किस तरह से मामला हुआ और अब क्या हो रहा है, ये भी बताएंगे। इसके साथ साथ आपको ये भी बताएंगे कि जनाब जो है ना अमेरिका ने 10 शख्सियात के सरों की कीमत जो है ना वो लगा दी है। ये कितनी कीमत लगाई है और किस किस के सरों की कीमत लगाई है ये भी बताएंगे। इसके साथ और भी चंद बातें हैं जो मुझे लगता है आपको बतानी चाहिए और वो मैं इंशाल्लाह बता के ही रहूंगी। तो लेकिन इन तमाम बातों को बताने से पहले मेरी आपसे वही रिक्वेस्ट है जो रोजाना ही मैं आपसे करती हूँ कि आपने ज्यादा कुछ नहीं करना जनाब इतना है कि आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना है, लाइक करना है, शेयर करना है और हो सके तो अपनी राय देने के लिए छोटा सा कमेंट जरूर कर दीजिए। सबसे पहले हम आते हैं जनाब की इस्लामाबाद में आपको पता है कि कल जो है ना रात गए तकरीबन यानी कि तकरीबन 8-9 के दरमियान जो है ना कुछ ड्रोनों ने हमला किया था फैजाबाद में। तो वहां पे जो है ना मतलब हमला तो नहीं हुआ, लेकिन जनाब पाक फौज आपको पता है कि माशाल्लाह हर वक्त चौकन्ना रहती है। तो उन्होंने ये जो ड्रोन हमले थे इनको नाकाम बना दिया है। लेकिन इनका जो मतलब पार्ट्स गिरे हैं उनसे जनाब एक पिंडी में, एक कोहाट में और 2 जो है ना कोयटा में बच्चे जो है ना वो मतलब जख्मी हो गए और इधर 2 शहरी जो है ना जख्मी हो गए हैं कोहाट में और रावलपिंडी में। तो लेकिन इस पे अलर्ट भी जारी हो गया और आपको पता है एयरपोर्ट जो है ना इस्लामाबाद एयरपोर्ट उस पे भी जो फ्लाइट शेड्यूल है वो भी थोड़ी देर मुतासर हुआ है और आज भी तकरीबन जारी किया था उन्होंने कुछ, लेकिन खतरा जो है ना अभी तक है, यानी अलर्ट जो है ना वो जारी किया ISPR वालों ने। तो दूसरी तरफ जनाब अमरीकी सफारत खाना उसे जनाब उड़ा दिया गया है। अब उसमें जो बड़ा धमाका हुआ है तो वो जनाब कुछ इस तरह से बात है कि ईरान ने जनाब इराक में बसरा, ये जो इराक के बगदाद में जो है ना उन्होंने अमरीकी एयर बेसिस पे हमला किया है और वहां पे सफारत खाने पे भी हमला किया है और वहां का जो यानी एयर बेसिस का जो हेलीपैड था उसको उड़ा दिया। वहां पे यानी कि तैयारे बहुत ज्यादा उतरते थे या वहां से उठते थे तो उसको तबाह कर दिया। और इसके अलावा जो है ना उनका जो एयर डिफेंस सिस्टम है उसको भी तबाह कर दिया, ऐसा दावा किया है जनाब ईरान ने। दूसरी तरफ जो है ना आपको मैं बताऊं कि जो ईरान है उसने जनाब सऊदी अरब में जो है ना वहां पे हमला किया है जो कि शहजादा सुल्तान एयरबेस है और उस पे जो हमला किया है तो ये वहां पे 5 रिफ्यूल करने वाले जो तैयारे होते हैं ना जनाब उन्हें जो है ना काफी नुकसान पहुंचा। और ऐसा किसने बताया है, ये जनाब बताया है अमरीकी वॉल स्ट्रीट जर्नल जो है ना बड़ा मोतबर इदारा है जनाब, उसने बताया। अब जब वो बता रहे हैं तो ये बात बिल्कुल सच्ची ही होगी जनाब। तो यानी कि अमरीकी मीडिया ही ये बता रहा है कि वहां पे जो 5 तैयारे हैं रिफ्यूल। वैसे कल जो है ना आपको पता है कि इराक में जो ईरानी हिमायत याफ्ता तंजीम है, तंजीम इस्लामी है कोई, तो उन्होंने जनाब वहां पे ना हमला किया था और उनका कहना था कि KC-135 तैयारा जो है ना हमने तबाह किया है। लेकिन अमेरिका ने जो है ना क्लेम किया कि नहीं जनाब 2 तैयारे जो है ना वो आपस में जो है मतलब उनके साथ हादसा पेश आया। एक तो तबाह हो गया जिसमें 6 अमरीकी भी सवार थे, लेकिन दूसरा जो है ना वो उसकी दुम जो है ना वो तबाह हो गई, दुम गिर गई और वो जो है ना इसराइल जा पहुंचा और वहां पे बाहिफाजत उसने लैंडिंग भी कर ली है। दूसरी तरफ ये कि ये जो बातें ना ये सब जो है ना ये अमेरिका ने बताया, जबकि उन्होंने तो यानी कि ईरानियों ने तो काफी क्लेम भी किए हैं। इसके अलावा जो है ना आपको मैं बताऊं कि जो खार्ग है जजीरा ईरान का, तकरीबन ये मेरे ख्याल में 8 किलोमीटर लंबा है और तकरीबन 4 किलोमीटर जो है ना चौड़ाई है इसकी। और इसमें जो है ना सबसे ज्यादा जो है ना वो दुनिया के समझ ले कि दूसरा बड़ा जो मतलब यहाँ से तेल और गैस का जो जखीरा है ये बिल्कुल जजीरा है जनाब। तो इस पे जो है ना अमेरिका ने ये क्लेम किया है कि अमेरिका कहता है हमने इस जजीरो मुकम्मल तबाह कर दिया, मां सिवाय सिर्फ और वहां उस जगह को जहां से तेल निकलता है और गैस निकलती है उनको तबाह नहीं किया, बाकी सारा उस पर तबाही जो है ना हमने फेर दी है। और ये भी कि वहां पे टनल वगैरह जो थी वो भी तबाह कर दिए और जो फौजी तनसीबात थी उनको भी तबाह कर दिया। ये कौन बता रहा है? ये जनाब अमेरिका खुद बता रहा है, यानी ट्रंप साहब भी कह रहे हैं। और दूसरी तरफ ये कि ये भी अमेरिका बता रहा है जनाब कि 5000 जो फौजी हैं वो जनाब इधर रवाना हो गए हैं यानी कि मशरिक वस्ता में। तो वो 5000 फौजी भी हैं और नए जो है ना जहाज वगैरह भी भेज रहा है। तो ये जो है ना उनका जो प्लान है, मेरे ख्याल में जो माहिरीन बता रहे हैं कि उनका प्लान है कि अब जो है ना इस जजीरे पे कब्जा कर लिया। लेकिन ईरान जो है ना आपको पता है कि ईरान बिल्कुल कोई आम सा मुल्क नहीं है जनाब। और आपने देखा होगा कि कल जो आज रैली में खातून जो है ना अल्लाह अकबर के नारे भी लगा रहे थे और वो कह रही थी कि अल्लाह सबसे बड़ा है
اور امریکی طیارے جب ہمارے اوپر سے سروں کے اوپر سے گزرتے ہیں تو ہمیں جو ہے نا ان سے ڈر نہیں لگتا، یعنی کہ ان میں جوش جذبہ اور شہادت کا جذبہ جو ہے نا، اس کو میرا نہیں خیال کہ امریکہ ایسی قوم کو شکست دے سکتا ہے۔ لیکن دوسری طرف جناب جو ٹرمپ کے مشیر ہیں وہ انہیں جناب مشورے دے رہے ہیں کہ جناب جیت کا اعلان کرو اور ایران سے نکل جاؤ، اور میرے خیال میں یہی بہتر ہے۔ لیکن ان کے جو نائب صدر ہیں جے ڈی وینس، وہ جو ہے نا وہ جناب پکڑ میں آ گئے ہیں میڈیا کے، تو انہوں نے میڈیا کو بتایا جو وائٹ ہاؤس میں ایک خفیہ میٹنگ ہوئی اور اس میں جو ہے نا انہوں نے کہا کہ میں نے جو مشورہ دیا وہ میں بتا نہیں سکتا کیونکہ میں جیل نہیں جانا چاہتا۔ تو انہوں نے کیا مشورہ دیا کہ جیل جانے تک انہوں کے خوف ہے۔ تو یہ جو ہے نا بڑی ایک تشویشناک خبر ہے، کیونکہ دیکھیں ہو سکتا ہے کہ کیونکہ B-2 بمبار طیارے بھی تو آئے ہوئے ہیں نا، جنہوں نے جو ہے نا جو خارگ ایک جزیرہ ہے اس پہ بھی بمباری کی ہے، تو وہ جو ہے نا ایٹمی ہتھیار بھی لے جانے کی صلاحیت رکھتے ہیں۔ تو کیونکہ ٹرمپ سے کچھ بھی باعث نہیں، وہ جو ہے نا بالکل کھسکا ہوا ہے جناب، کہیں بھی کچھ بھی کر سکتا ہے، کچھ بھی کر سکتا ہے۔ دیکھیں پہلے تو جنگیں رکوانے کا کریڈٹ لیا اور بڑی اچھے کام بھی کیے کہ دنیا میں تقریباً بچہ ان کے نام سے واقف ہو گیا اور سب اس کے جو اچھے کاموں کی تعریف کرنے لگے۔ لیکن اب جب سے اس نے یہ کام کیا یعنی جنگ والا ایران پہ حملے کر کے، تو میرے خیال میں اب جو ہے نا وہ بالکل جو عزت تھی اس کی وہ تقریباً ایسا ختم ہونے لگی ہے، اور پوری دنیا میں جو ہے نا اس کے خلاف تقریباً میرے خیال میں جو نفرت جو ہے نا وہ لوگوں کے دلوں میں پیدا ہونے شروع ہو گئی ہے۔ اور ایران آگے سے بڑے تابڑ توڑ حملے کرے۔ اس سے آپ کو پتا ہے کہ ٹرمپ نے کہا تھا نا کہ ہم ان کی بجلی جو ہے نا ایران کی تقریباً 1 گھنٹے میں پوری کی پوری ختم کر دیں گے، لیکن آگے سے ایران نے کہا کہ ہم آدھے گھنٹے میں پورے مشرق وسطیٰ کو یعنی تمام عرب ممالک کو جو ہے نا اندھیرے میں ڈبو دیں گے، اور اندھیرے میں جو ہے نا شکار کرنا امریکیوں کا بڑا آسان ہے۔ تو آگے سے یہ بھی ہے، اور آج جو ہے نا ٹرمپ صاحب نے ایک اور اعلان کر دیا ہے، اور وہ یہ ہے جناب کہ انہوں نے کہا کہ جو ہے نا 10 جو ایرانی شخصیات ہیں ان کے سروں کی قیمت، انہوں نے پہلے یہ بھی کہا تھا نا کہ ایران کی ساری قیادت جو ہے نا زیر زمین چلی گئی، تو میرے خیال میں زیر زمین نہیں چلی گئی ٹرمپ صاحب کے لیے۔ پہلے تو میں یہ بتا دوں کہ دیکھیں کل جو ہے نا القدس جو یوم القدس تھا، اس پہ جو ریلیاں نکلی ہیں تہران میں، مشہد میں، قم میں اور اصفہان میں، تقریباً سارے شہروں میں نکلی اور پاکستان میں بھی نکلی ہیں نا، آپ کو بتائیے۔ تو وہاں پہ جو ہے نا آپ کو پتا ہے کہ وہاں کے صدر جو ہیں وہ وزیر خارجہ ہوں یا وہاں کے چیف جسٹس ہوں یا پھر وہ نیشنل سیکورٹی کے جو سربراہ ہیں علی لاریجانی ہوں، یہ سارے کے سارے جو ہے باہر نکل آئے اور عوام کے اندر تھے اور ریلیوں کے اندر تھے۔ اس وقت بھی حملہ ہوا لیکن لوگ جو ہے نا ہلے نہیں، جبکہ اس وقت چیف جسٹس جو ہے نا، جو ایران کا چیف جسٹس ہے، وہ خطاب بھی کر رہا تھا، ایک لمحے کے لیے تھوڑا سا ہلا اور اس کے بعد جو ہے نا اس نے پھر اپنا جو خطاب جو جاری کر دیا۔ تو انہوں نے اللہ اکبر کے نعرے بھی لگائے اور وہ انہوں نے یہ ثابت کیا کہ جی ہم جو ہے نا ڈرنے والے نہیں ہیں۔ تو میرے خیال میں جو ٹرمپ صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ زیر زمین چلے گئے ہیں، تو نہیں، وہ جناب سامنے بھی آتے ہیں، لیکن نیتن یاہو جو ہے سامنے نہیں آ رہا۔ اس کی جو ویڈیو آئی ہے اس پہ بڑا شور شرابہ ہے، جو سوشل میڈیا پہ بڑی وائرل ہو رہی ہے جناب، کہ اس کی جو انگلیاں 6 دکھائی گئی جبکہ اس کی حقیقت میں 5 انگلیاں ہیں۔ تو وہ کہتے ہیں کہ یہ AI سے بنی ہوئی ایک ویڈیو تھی جس میں اس نے خطاب کیا، تو وہ سامنے نہیں آ رہا ہے۔ لیکن لوگ جو ہے نا شکوک و شبہات، صرف یہ نہیں کہ دوسرے ممالک بلکہ خود امریکہ میں بھی یہ سوالات اٹھ رہے ہیں کہ وہ جو ہے کہیں مارا تو نہیں گیا، لیکن وہ ابھی تک سامنے نہیں آ رہا ہے۔ تو دیکھنا یہ ہے کہ تصویریں بھی جاری ہو رہی ہے، کہیں زخمی کی، کہیں وہ عمارت سے نکالا جا رہی ہے، تو ابھی تک جو ہے نا سچ جو ہے نا وہ سامنے نہیں ہے، وہ تو خود سامنے آئیں گے تو پھر بھی بتائیں گے نا۔ اس کے ساتھ میں آپ کو یہ بتاؤں کہ یہ جو 10 شخصیات کے سروں کی قیمت ہے ٹرمپ نے جو لگائی ہے وہ جناب 1 کروڑ، 1 کروڑ، یعنی کہ جو بھی معلومات دے گا ان 10 شخصیات کے بارے میں اس کو 1 کروڑ روپے ملے گا۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ خدا نہ کرے کہ کوئی بے ایمان لوگ ہوں، جیسے کہ اسامہ بن لادن کے لیے بھی ایک ایسے ہی بندے نے دی تھی معلومات۔ تو میرے خیال میں کہ اللہ سب کو اپنی حفظ و امان میں رکھے۔ اور دوسری طرف جناب حماس نے بھی ایران سے اپیل کر ڈالی ہے کہ وہ اپنے ہمسائے ممالک پہ جو ہے نا وہ حملے نہ کرے، اور یہ کہ اس کو جو ہے نا مطلب دفاع کرنے کا اور اپنے یعنی کہ سلامتی کے لیے دوسروں پہ حملے کرنے کا حق ہے، لیکن وہ ہمسایوں پہ جو ہے نا حملے نہ کرے۔ حماس نے ایسا کہا ہے۔ مجھے لگتا ہے کہ یہ جنگ اتنی جلدی ختم ہونے والی نہیں ہے۔ آپ کو کیا لگتا ہے بتائیے گا ضرور، کامنٹ ضرور کیجیے گا۔ اللہ حافظ۔